الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم ومصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأن يحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون صدق الله العظيم. سورہ مائدہ ہے اور آیت نمبر 46 ہم لوگ ہیں. پچھلے سبق میں یہود کی خرابیاں، جو برے صفات یہود میں تھے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو گن گن کے بتایا یہود میں کیا کیا بری صفتیں تھیں. ایک تو یہ کہ تحریف اللہ کے کلام میں، اللہ کے کلام میں ہے کچھ، نافذ ہو رہا کچھ. اللہ کے کلام میں جو سزا زنا کی تھی اس سے ہٹ کے انہوں نے زنا کی سزا خود ہی آپس کے سمجھوتے سے طے کر لی. بڑا جرم ہے. اور یہ کیا کہ ایک قبیلے کے لیے ایک سزا، دوسرے کے لیے دوسری سزا. واہ واہ واہ. اتنا بڑا بلنڈر اللہ کی کتاب میں تحریف، یہ ان کا بہت بڑا مرض تھا. اور آیات کتاب اللہ یعنی تورات کی آیات کو موڑ توڑ کے پیش کرنا، اس کے آیات کو چھپا دینا. جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں آپ کی توصیف میں جو آیات آئیں ان کو چھپا دینا. اور جو سزائیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قتل کی قصاص کی دیے اس کو بدل دینا. زنا کی جو سزا ہے، ایک آدمی کا اگر کوئی بڑے آدمی کا قتل ہو جائے تو اس کو بڑی سزا، اور جو معمولی آدمی کا ہو جائے تو معمولی سزا. واہ واہ کیا خوبیاں.
बंदरबाट जिसको बोलते हैं। और फिर जनाब अली के इस्लाम में तो कैसे लोग पैदा हुए, बादशाह तक उलमा तो उलमा ही रहे। मोहम्मद तुगलक का यह हाल था कि अदालत में काजी के पास कठेरे में खुद खड़े होता था मोहम्मद तुगलक। मुजरिम के कठेरे में बादशाह खड़े होता था। शहंशाह और तिब्बत से लेके कन्याकुमारी तक तो इख्तिदार था उसका, और जनाब अली उसके इंसाफ का यह आलम था। ये उम्मत मोहम्मदिया ने कारनामे करके बताया। जहाँ बादशाहों का यह हाल तो उलमा किधर। तो ये यहूद की सबसे बड़ी खराबी थी कि किताबुल्लाह में तहरीफ, आगे पीछे करना। किताबुल्लाह में तहरीफ, एक तो आयत को बदल देना, छुपाना, दूसरा है कि उसकी तदबीख में डंडी मारना। बड़ा आदमी है तो उसके लिए कुछ हुक्म, छोटा है तो उसके लिए कुछ हुक्म, वो दौलतमंदों से पैसे खाने के खातिर। और एक जगह तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने साफ फरमा दिया कि यहूद और नसारा के उलमा लोगों का माल खाते हैं और ज़कात हासिल करते हैं और उसको तक़सीम नहीं करते। इतनी खराबियां उनके उलमा। और फरमाया कि अक्कालून लिस्सुहत, हराम खाने की आदत पड़ गई थी उनको, माले हराम, रुश्वत खाते थे। कोई बड़ा आदमी अगर जुर्म करता तो पैसे खाते और फतवा वगैरह आसान दे देते। ये सारे यहूद के समाउन लिल कदिब, एक बुरी सिफत उनमें यह थी कि झूठ का कारोबार बड़ा आम था उनके पास। ग़ीबत, झूठ। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपनी किताब में मुबारक में क़यामत तक इसको बाकी रखा, इस तंबीह के लिए कि उम्मत मोहम्मदिया ऐसी सिफात में न पड़े। उम्मत मोहम्मदिया को आगाह करने के लिए अल्लाह ने ये अपनी किताब में रखा। क्या है, उलमा और मशाइख उम्मत मोहम्मदिया, ये हाल यहूद का था, इसलिए अल्लाह ने उनको ज़लील कर दिया और इमामत का जो फरीज़ा था उनसे छीन लिया। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमामुल अंबिया बनाया गया, उनसे इमामत ख़त्म हो गई। जिस मनसब के लिए उनको बिठाया गया था उन्होंने उसकी तकमील नहीं की और ऐसी बंदरबाट की। अब हमने तुमको बिठाया इस मनसब पे, है उम्मत मोहम्मदिया, तुम नहीं करना ऐसी हरकतें और ये जलील सिफात से बचे रहना। इसके लिए अल्लाह ताला ने मुस्तकिल दो रुकू से उनके सिफात बद का जिक्र किया है। कि उम्मत मोहम्मदिया बाखबर रहे, अपने कलाम में, हुक्म में, लिखने में किसी पर तनकीद करे तो बिल्कुल सही सही करे, उसमें अपने दिल का लगाव न हो, अपने तासुब की झलक न हो। फतवा जारी करे तो बिल्कुल सही सही जो हुक्म है उसको बयान करे, उसमें कोई तासुब की झलक न हो, कोई सियासी चस्का ना हो उसके अंदर, किसी को जिताने के लिए, किसी को कामयाब कराने के लिए, किसी को
گرا دیا، فتویٰ جاری کر دیا. یہ کام یہود کے جیسا امت محمدیہ نہ کرے، یہ بدترین کام ہے. اور اگر یہ امت محمدیہ نے کرنا شروع کر دیا تو پھر یہ امامت ان کی بھی برخاست. امامت کاہے کی ہے؟ یہی ہے، امانت ہے، دیانت ہے، دینداری ہے، خوف الہی ہے، تقوی ہے، طہارت ہے، یہی امامت ہے. اگر یہ نہیں ہے پھر کچھ بھی نہیں. گنانے کے بعد اب جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عیسائیوں کے بارے میں کہا. یہ تو یہود تھے، فرمایا کہ وقفینا